नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त एक और ट्रैफिक सिग्नल पे हम मौजूद हैं और यहाँ पे भी सीसीटीवी कैमराज हैं। अगर मैं इस लाइन की आपको थोड़ी सी ओरिएंटेशन दूं तो ये जो लाइन है वो इसका इशारा पीछे की जानिब है, वो आप देख सकते हैं कि लाल रंग का इशारा वहाँ पे बंद होता है और तमाम तर जो गाड़ियाँ हैं वो यहाँ पे आके रुकी हैं। तो इस हरकत से और इस एटीट्यूड से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी शहरियों में शऊर आना जो बाकी है और इसको थोड़ी बहुत देर लगेगी। और ये जो इम्प्लीमेंट है ईच लर्निंग का, इसको भी इम्प्लीमेंटेशन में और लोगों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा आगाही आने में, ज़्यादा से ज़्यादा शऊर आने में अभी बहुत देर लगेगी। फियाज मलिक साहब, आप देख रहे हैं कि इनका इशारा उस जानिब है और ये खड़े कहाँ हैं, ये लाइन आ कहाँ तक गई है? मदिया, मैंने हम रास्ते में भी बातें करते आ रहे थे, अभी इनको टाइम लगेगा। अब देखे ना, ये रिक्शे वाला आके पीछे खड़ा हो गया स्टैंड बाई। अब अगर इसका कोई चालान करेगा या इसको ई चालान की टिकट मिलेगी ना, तो ये कहेगा जी मैं गरीब आदमी हूँ, जी ट्रैफिक वालों ने मेरे साथ ज्यादती की। जबकि इसका सिग्नल यहाँ से 50 फीट, कम से कम 50 फीट पीछे है और ये यहाँ पे आके खड़ा गया। और इसके पीछे भी अगर कैमरामैन आपको मंजर दिखा सके तो यहाँ पर भी देखे, बिल्कुल ये सब के सब जो है लाइन और लेन की वाजे खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। अब जब सेफ सिटी का कैमरा इनको चालान चिट इनके घर भेजेगा ना, तो ये बड़ी सादगी से कहेंगे हमने तो कुछ किया ही नहीं, ये तो ऐसे ही बस अपना तो कुछ कितना ही नहीं सी। अच्छा, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कैमरामैन से गुजारिश करूंगी, जिन आगे लेन के ऊपर आप देख सकते हैं जहाँ रोशनी है, जहाँ पर लाइट्स ऊपर की जानिब चली, ऊपर की जानिब है, वो कैमराज हैं। और ये कैमराज अगर जूम इन करके हम आपको दिखाएं तो यहाँ पर जितने भी यहाँ पर रक्शे, मोटरसाइकिल्स और गाड़ियाँ खड़ी थी जिन्होंने अपनी लाइन और लेन की खिलाफ वर्जी की है, उनको ई चालान जो है उनके घर में जाएगा। तो हमने ये बताया कि यहाँ पर जो इस जानिब कैमराज लगे हैं उनकी तादाद 4 है और रोशनियाँ भी चल चुकी हैं और वो बाकायदा कैप्चर भी कर रहे हैं। जो माल रोड के बिलखसूस जो चौक जिनको मुहल्का सड़कें लगती हैं, वहाँ पर कहीं पे 12 कैमरे हैं तो कहीं पर 11 और कहीं पर 16 कैमरे जो हैं वो नस्ब किए हैं। मतलब ये बड़ा अच्छा सिस्टम है ई चालान, और यकीन करें 6 माह के अंदर अंदर ये कौम जो है ना, ये हकीकी मायनों में अगर मैं कहूँ ना, वायलेशन के वाले से ये बंदे की पुत्र बन जाएगी। मुझे इजाजत दीजिए, ये रक्षे वाला यहाँ पे है, हमसे बात करते हैं। ई चालान आजकल नया एक टर्म राइज हुई है, ई चालान ये क्या है मालूम है आपको? चालान भाई हर किसी का चालान की थी जा रहे हैं। ई चालान क्या है ये मालूम है? 1000 रुपए। ई चालान क्या है रक्षे का? ई चालान क्या चीज है? आपने देखा यहाँ पे सारी जगह लिखा है कि लाहौर में ई चालानिंग का आगाज हो गया है। ई चालान क्या है? ई चालानिंग क्या है नहीं मालूम अभी आप? अभी मालूम नहीं है इनको, नहीं मालूम। यहाँ ये खुद भी अनजान बने हुए हैं कि जी शायद कोई आके हमारे कान में डालेगा कि भी अब ई चालान का सिस्टम शुरू हो गया। मतलब जैसे मैं पहले बात कर रहा था, कितनी बदकिस्मती है इस कौम की जहाँ पर रोजाना 1 लाख से ज्यादा वायलेशन होती है, सिग्नल की वायलेशन 1 लाख से ज्यादा, और यही स्टैट्स आए हैं। में सालाना चलान की शराब 20 लाख है इस शहर में, सालाना चलान की शराब 20 लाख है। ये बदकिस्मती है इस कौम की, इसको शऊर की मैं फिर कहूँगा, इसको नहीं चाहिए शऊर। जो 70 साल में शऊर नहीं ले सका वो अब क्या शऊर लेगा? इनका इलाज सिर्फ एक है, इनको जुर्माने करें जो वायलेशन करें। एक और रक्षा वाला मैं इससे पूछना चाहूंगी, चले गए मैं पूछूंगी कि वो मंजर आपको दिखाए कि वो बार्टन ने गाड़ी रोकी तो वो फिर भी आधी से ज्यादा गाड़ी जो है वो सड़क पे लेके आ गया। अब अगर पीछे ई चालान का कैमरा इसका चालान करेगा तो ये कहेगा जी मैंने तो कुछ किया ही नहीं। यहाँ पे मोटरसाइकिल वाले, एक सेकंड में बात सुनिए, अस्सलाम वालेकुम। ई चालान क्या है ये आपको मालूम है? क्या जी? ई चालान, चालान, ई चालान नहीं मालूम। ई चालान की मदद से जो चालान किए जा रहे हैं, जो शादी की वायलेशन करेगा उस हवाले से आपको कोई आगाही दी गई? नहीं, इनका भी मालूम नहीं। और भी हम लोगों से यहाँ पे जितने लोग आएंगे हम उनसे खड़ा करेंगे और पूछेंगे ई चालान क्या है। अच्छा, अब देखा आपने, एक रक्शे वाला एक बाइक वाला, दोनों को मालूम नहीं ई चालान है क्या, तो ये फिर क्या करेंगे? इनके घर जब ई चालान आएगा तो देखेंगे, अरे ये क्या मेरे घर बिजली का बिल आया, बिजली का बिल ही आया। अब ये मैं आपको ये बताऊं, 6 माह लगेंगे कम से कम इस कौम को ना इस चीज को अडॉप्ट करने में। अब जैसे हेलमेट की हम बात कर रहे थे, ऑफ द रिकॉर्ड भी बात कर रहे थे, अब आहिस्ता आहिस्ता 80% लोगों ने हेलमेट का इस्तेमाल शुरू कर दिया। अच्छा ये बच्ची, एक सेकेंड बात सुनेगा, ई चालान क्या है आपको मालूम है?
تھی چلان کیا ہے یہ بتا رہے ہیں کہ بل کے ساتھ میں پیسے آئے تھے ان کے بل کے ساتھ پیسے آئے کیوں آئیں گے پتہ نہیں یہ ہیلمٹ کی وجہ سے بتا رہے ہیں صرف ہیلمٹ کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے بھی زیادہ یہ ہیلمٹ کا زور آ رہا ہے ای چلان کا نہیں معلوم ابھی کس کیوں آئے گا کس وجہ سے آئے گا یہ ابھی کچھ بھی نہیں معلوم نہیں معلوم لیکن جگہ جگہ تو پوسٹرز آویزہ کیے گئے ہیں ان سے بھی پوچھتے ہیں السلام علیکم سر ای چالان کیا ہے ای چالان کیا جی آپ کے سامنے ہی ہے جو بھی ہو رہا ہے آپ کے سامنے ہی ہے جو بھی ہو رہا ہے ڈیفینیشن معلوم ہے کیا ہوگا ای چالان میں کچھ نہیں ہوگا جی ابھی نہیں معلوم ابھی کچھ نہیں ہوگا کہہ رہے ہیں کہ گھر آیا کرے گا چالان اب دیکھیں گھر آئے گا جب آئے گا دیکھیں گے کیونکہ ابھی تک نہیں معلوم ہے جی 50% لوگ رینٹ پہ ہیں جن کا ایڈریس ہی نہیں ہے ایڈریس نہیں وہ جو چلان آئے گا نا وہ آپ کی موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹ جو موٹر سائیکل آپ کے نام پہ رجسٹرڈ ہے آپ کا آئی ڈی کارڈ کا جو ایڈریس رجسٹریشن پہ ہے وہ اس پتے پر آپ کو موصول ہوگا اور اگر آپ کی بائک رجسٹرڈ نہیں ہے ان رجسٹرڈ ہے یا دوسرے بندے کے نام پہ رجسٹرڈ ہے تو وہ چلان اس کے گھر جائے گا اب آپ اگر سگنل کی وائلیشن کریں گے تو یہ جو کیمراز لگے ہیں ان کی مدد وہ اچھا یہ دو تین لوگوں سے ابھی ہم نے سروے کیا ہے ان سے ہم نے پوچھا ای چالان کیا ہے تو ابھی کسی کو معلوم نہیں تو پھر چالان کس کو جائے گا لوگوں ہم پوچھ رہے ہیں موٹر سائیکل سواروں سے رکشے والوں سے تو یہی تو لوگ ہیں جنہوں نے وائلیشن کرنی ہے یا انہوں نے چالان بھرنا ہے نوجوانوں سے جان لیتے ہیں السلام علیکم سر ای چالان کیا ہے معلوم ہے کس کا ای چالان کیا ہے یہ معلوم ہے نہیں چالان مجھے تو نہیں معلوم ابھی نہیں معلوم آپ کو کوئی معلوم نہیں یہ جو پوسٹرز لگے ہیں جگہ جگہ ای چالان کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے اچھی بات ہے یہ لیکن ابھی معلوم نہیں معلوم ان کو بھی معلوم نہیں بات دیکھیں نا وہی کچھ وقت ابھی لگے گا جب یہ لوگوں کے گھروں میں چالان جائیں گے نا ان کو پتہ چلے گا کہ اشارے کی وائلیشن کیسے کرنی ہے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کیسے کرنی ہے جب یہ 1500 کے چالان جائیں گے یہ ابھی جو گاڑیاں مدیہ لائن اور لین کے آپ کو آگے نظر آ رہی ہیں نا یہ تمام کی تمام گاڑیاں پیچھے چلی جائیں گی جو وی وی آئی پی جو پولیس والے اشارے کی وائلیشن کرتے تھے کیمرہ کسی کو نہیں چھوڑے گا ہاں جو غیر ملکی ہمارے مہمان ہوں گے جو غیر ملکی وفود ہوں گے وہ بھی نکلنے سے پہلے سیف سٹی انتظامیہ کو آگاہ کریں گے کہ ہم موومنٹ کرنے لگے ہیں تب ان کا چلان نہیں ہوگا ورنہ کوئی سیاسی کوئی ایم پی اے ایم این اے کوئی وزیر جو ہے وہ اس سے استثناء حاصل نہیں کرے گا ادھر کی جانب چلیں گے یہاں پہ بھی کچھ ایک وہیکل کھڑی ہے ان سے بھی میں پوچھ لیتی ہوں ای چالان کیا ہے کیا ان کو معلوم ہے یا نہیں ہے السلام علیکم کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں ای چالان کیا ہے آپ کو معلوم ہے چالان ای چالان نہیں اس کا نہیں ای چالان نہیں معلوم کیمروں کے ذریعے چالان اب جو کیمرے لگے ہیں مال روڈ پر اب کیمرے کی مدد سے آپ کا چالان ہوگا معلوم ہے آپ کو ہاں جی نہیں بولو ابھی نہیں معلوم اچھا یہ گاڑی سے میں پوچھتی ہوں یہ گاڑی سے پوچھنے کی کوشش کریں گے السلام علیکم سر ای چالان کیا ہے یہ معلوم ہے ای چالان یہ ہے کہ یہ جو ہیلمٹ وغیرہ کا جو مسئلہ بنا ہوا ہے یہ جو لوگ ہیلمٹ کے ساتھ اس کو ریلیٹ کر رہے ہیں یہ معلوم ہے آپ کو جی فی الحال اس کے علاوہ کچھ انفارمیشن ہے الیکٹرانک چالان بھی ہے ٹھیک ہے وہ بھی ہے کہ وہ جو کیمرہ آپ کو کیچ اپ کرے گا ٹھیک ہے آپ نے اگر غلطی کی ہے تو ہاں وہ السلام علیکم انکل آپ کو ای چالان پتہ ہے کیا ہے نہیں میڈم نہیں معلوم ان کو بھی معلوم ہے السلام علیکم ای چالان کیا ہوتا ہے یہ معلوم ہے ٹھیک ہے اچھا یہاں پہ لوگوں کو بات کرنے کے لیے بھی ٹائم نہیں ہے بات کرنے کے لیے ٹائم ہے ذرا اب ہم سائٹ پہ ہو جاتے ہیں ای چالان کیا ہے ابھی لوگوں کو نہیں معلوم ٹھیک ہے میں پھر بار بار میں آپ کو ایک ہی بات کہوں گا کہ ابھی تھوڑا سا ٹائم لگے گا ابھی ای چالان پر رائج ہوئے 2 دن ہوئے ہیں مگر 2 دن میں اس کی پرفارمنس اگر ہم دیکھیں تو وہ بڑی اچھی ہے 5000 چالان انہوں نے ایک دن میں جو ہے وہ جاری کیے ہیں چالان ٹکٹ جاری کیے ہیں پھر اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ویکلز کے بارے میں بتا رہا تھا ایک دن میں 55 لاکھ کے قریب ویکل جو ہے وہ لاہور کے اندر موو کرتی ہے جس میں 20% ویکل جو ہے وہ اس کا تعلق دوسرے شہروں سے ہے اس حوالے سے جب ہم نے اتھارٹی سے پوچھا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم وہاں پر بھی چالان بجوا رہے ہیں جو آؤٹ آف سٹی کی ہیں تو اس ای چالان کی مدد سے شہر لاہور میں آنے والے 6 ماہ کے اندر میں زیادہ نہیں کہتا ای چالان کیا ہے معلوم ہے آپ کو ای چالان کیا ہے نہیں اس قوم کا اس کے پاس بات کرنے کے لیے وقت نہیں ہے انفارمیشن کلیکٹ کرنے کے لیے وقت نہیں ہے ان کے پاس وقت ہے اشارے کی وائلیشن کرنے کا قانون کی خلاف ورزی کرنے کا
ये इनके पास वक्त है। यहाँ पे मुझे छोटी सी ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद अब हमने ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, हमने ये भी जान लिया है कि जो कैमराज हैं किस तरह से कैप्चर करेंगे और चालान किस तरह से काटा जाएगा। हमने ये भी इन्फॉर्मेशन ली है कि अभी तक लोगों को कितनी इन्फॉर्मेशन है ई चालान के हवाले से। अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि शहर के कौन कौन से पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पर सेफ सिटी के ये कैमराज लगे हैं और अभी कौन कौन से पॉइंट्स ऐसे रहते हैं जहाँ पर ये जो प्रोजेक्ट है इसको एक्सपेंड किया जाएगा। ये मालूम इस ब्रेक के बाद, कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए।